बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं असगर नकवी साहब जो यौम अली हज़रत यौम अली कमेटी के सरबराह हैं, उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस बासादत मौका पर उन्होंने मुझे मदऊ किया और उनकी यौम वलादत चंद दिन पहले थी और हमेशा ये रस्म ये मनाया करते हैं। मैं दूसरी मर्तबा यहाँ हाज़िर हुआ हूँ और हज़रत अली का हमेशा एक पैगाम रहा है, वो अमन का दर्स दिया है और उन्होंने हमेशा मोहब्बत का दर्स दिया है और उन्होंने अख़ुवत का दर्स दिया है। और आज इस मुल्क में जो दुनिया में मसाइल हैं, अगर हज़रत अली के कौल पे, अगर उनके फरमान पे अमल किया जाए तो मैं समझता हूँ बहुत से मसाइब जो हैं उनका हल निकल सकता है। और आज आपने देखा न्यूज़ीलैंड में जिस तरीके से एक सानिया हुआ जिसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं, मगर वहाँ उनकी गवर्नमेंट ने और उनकी ख़ुसूसन वज़ीर आज़म ने जिस तरीके के साथ उन्होंने उस सिचुएशन को हैंडल किया, मैं उनको खिराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। और उन्होंने एक सॉलिडारिटी शो की विद द मुस्लिम नेशन कि उन्होंने ये साबित कर दिया कि जो एक हमारा एक चेहरा दिखाया जाता था, मस्क किया जाता था और हमेशा दहशतगर्दी के साथ और एक्सट्रीमिज़म के साथ मुसलमानों को दिखाया जाता था, वो इस तासुर को ज़ायल किया है। और अगर हज़रत अली के कौल पे हम अमल करें तो ये साबित होगा कि ये मज़हब जो मज़हब इस्लाम है, जो मज़हब जो दीन है, इस्लाम का दीन है, वो दर्स देता है और सॉलिडारिटी के लिए और एक मुस्लिम उम्मा मैसेज देती है कि हमने अक़लियतों का भी ख्याल रखना है और हमने हर किसी का ख्याल रखना है। और इंशाअल्लाह अगर हम उस पर अमल दरामद करेंगे तो बहुत से मसाइल हमारे हल हो जाएंगे। लंसा जी फरमाइएगा कि आज आपने कहा है कि जनूबी पंजाब में अगर सेक्रेटेरिएट बनता है तो आपको कोई खुशी नहीं होगी, क्या वजह है, क्यों नहीं खुशी होगी? ये तो बड़ा तरीना मुतालबा है यहाँ की सराकी अवाम का। वैसे आज की इस मौके की मुनासबत से मुझे बात तो नहीं करनी चाहिए। सेक्रेटेरिएट का बनना ये कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है, क्योंकि हुकूमत ने और पीटीआई ने उस वक्त एक तंजीम के साथ, एक पार्टी के साथ जो जनूबी पंजाब इत्तेहाद के नाम से बनाई गई थी, उनसे वादा किया था कि वो जनूबी पंजाब इत्तेहाद जो है वो इस खित्ते में जो महरूमियाँ हैं, जो नाइंसाफ़ियाँ हैं, जो उनके साथ जो एक नारवा सलूक रखा गया है, उसको हल करने के लिए उनको सूबा देंगे और जनूबी पंजाब का सूबा देंगे। मगर मैं आज आपसे पूछना चाहता हूँ कि उन्होंने खुद मुतालबा किया था कि हम सूबा देंगे और साउथ पंजाब का सूबा देंगे, और अगर साउथ पंजाब का सूबा उन्होंने कहा था तो अब सेक्रेटेरिएट मुतबादिल साउथ पंजाब सूबे का नहीं हो सकता। सेक्रेटेरिएट का मतलब है कि एक एडिशनल सेक्रेटरी बैठ जाएंगे, एक एडिशनल आईजी बैठ जाएंगे और यहाँ सेक्रेटेरिएट का काम होगा। ये अंग्रेज़ों के दौर में आपको याद होगा कि वो अपने सब्जेक्ट्स को, अपनी रियाया को कुछ मराद दिया करते थे। हमें उन मराद की ज़रूरत नहीं है। हमें ऑटोनमस प्रोविंस चाहिए, अपना वज़ीर आला चाहिए, अपना सूबा चाहिए, अपनी प्रोविंशियल असेंबली चाहिए, अपना गवर्नर चाहिए, अपना मुतसिब आला चाहिए और उसी तरीके से यहाँ का अलहदा हाई कोर्ट होना चाहिए ताकि एक तासुर हो और यहाँ के सेनेट की तादाद बराबर हो दूसरे सूबों के बराबर।
تو ہمیں وہ صوبہ چاہیے جس سے ناانصافی ختم ہو سکے. اور یہ بھی میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، صرف واحد 70 سال میں ہی وزیر اعظم رہا ہوں جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام تھا پاکستان کا، اس کا 33% حصہ جو ہے وہ بنتا ہے جنوبی پنجاب کا. میں نے 4 سال 4.25 سال 33% میں نے دیا تھا، اور نہ اس سے پہلے کا بھی دیا گیا ہے، نہ اس کے بعد کا بھی دیا گیا ہے، اور نہ کبھی دیا جائے گا. تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ صوبہ جو ہے وہ آٹونمس ہونا چاہیے، اور وہ یہ نہ ہو کہ لاہور سے کنٹرول کیا. گیلانی صاحب، یہ ابھی وزیر اعلیٰ صاحب آئے ہیں ادھر گورنر ہاؤس کے اندر، انہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے اپنے آبائی ضلع کے لیے اربوں روپے کے فنڈ منظور کروا لیے، ملتان کو کچھ نہیں دیا. تو وہ سارا کچھ وہ جو پچھلی حکومتوں میں ہوتا رہا، تو تبدیلی کون سی آئی جب سارے فنڈ انہوں نے اپنے بندوں کو ہی دینا؟ دیکھیں کریم صاحب نااہل ہونے کے باوجود وہ فنڈ لے رہے ہیں وہاں پہ. دیکھیں، میں کسی کے خلاف نہیں ہوں، میں ڈسکریمنیشن نہیں چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ جیسے ہم نے نیشنل فائنینس کمیشن ایوارڈ دیا تھا اور اس کا حصہ دیا تھا 4 صوبوں کو، اور اسی ہی طرز کا پروونشل فائنینس کمیشن ایوارڈ ہونا چاہیے، اور تمام اضلاع کو ان کی برابری کی سطح پر ان کو فنڈز مہیا ہونے چاہیے. اس NFC پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. گیلانی صاحب، ہندوستان میں مسلمانوں پر مظالم ہو رہے ہیں، پاکستان کی تمام جماعتیں خاموش کیوں ہیں؟ کیوں نہیں بولتی، کوئی جواب کیوں نہیں مانگتی؟ دیکھیں، اس وقت بہت سے لوگ جو ہیں وہ کلر بلائنڈ ہیں، اور وہ عالمی تنظیمیں جو ہیں جو انسانی حقوق کی بات کرتے تھے ان کو اب مظالم نظر نہیں آ رہے. جو کشمیر میں مظالم ہو رہے ہیں، تو میں اپیل کروں گا ان تنظیموں کو جو انسانی حقوق کے نام لیتے ہیں، وہ ان کے جو تکالیف ہیں ان کو اجاگر کریں. گیلانی صاحب، یہ جو بلاول ہیں وہ شیخ رشید صاحب کا کہنا ہے کہ یہ انڈین میڈیا کی بات کر رہے ہیں، آج کل ان کی انڈین میڈیا کی زبان بول رہے ہیں. اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ کہہ رہی ہیں اپنی سیاست خود ختم کر رہے ہیں. دیکھیں، آپ کے کہنے سے تو وہ بات نہیں بن سکتی. آپ نے کچھ کنونسنگ بات نہیں کی. آپ سوال کر سکتے ہیں، انہوں نے جو باتیں کی ہیں انہوں نے ان سے متعلقہ کی ہیں جو پاکستان سے متعلقہ ہیں، اور اس لیے اگر پاکستان کی بات کرنا، ہندوستان کی زبان بولنا جو ہے میرا خیال ہے مناسب نہیں ہے. اچھا، شیخ رشید کا یہ بھی کہنا ہے کہ جون جولائی تک تمام جو لٹیرے ہیں ان کا صفایا ہو جائے گا. یہ کس کی طرف اشارہ ہے ان کا؟ دیکھیں، میں ان کی کسی بات پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتا.